बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ीज़ान गिरामी, आज हम एक ऐसी कौम की दास्तान सुनेंगे जो ताकत में बेमिसाल थी, पहाड़ों को तराश कर महल बनाती थी, ज़मीन पर अपना सिक्का जमाती थी, मगर अल्लाह के एक हुक्म की नाफरमानी ने उन्हें सफ़हे हस्ती से मिटा दिया। ये है कौम समूद और अल्लाह के नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की लाजवाल दास्तान। कौम समूद, तारुफ, नाम और नसब। कुरान मजीद में कौम समूद का जिक्र 26 से ज़ायद मकामात पर आया है। ये कौम अरब के शुमाल मगरबी इलाके वादियुल क़ुरा, मौजूदा सऊदी अरब में मदाइन सालेह या अल हिज्र में आबाद थी। अल्लाह ताला ने उन्हें कौम आद के बाद ज़मीन पर आबाद किया। और याद करो जब उसने तुम्हें आद के बाद जानशीन बनाया और ज़मीन में तुम्हें ठिकाना दिया। उनकी खुसूसियात: पहाड़ों को तराश कर महल और घर बनाते थे, ज़राअत और बागबानी में माहिर थे, जिस्मानी ताकत और उम्र में तवील थे, नेमतों की फरावानी थी। और पहाड़ों को तराश कर फ़ख्र से घर बनाते हो। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का तारुफ। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उन्हीं की कौम से थे, एक मुअज़्ज़िज़, अमानतदार और ज़हीन नौजवान जिन पर नबूवत का ताज रखा गया। और समूद की तरफ उनके भाई सालेह को भेजा। लफ्ज़ अख़ाहुम यानी उनका भाई बताता है कि वो उन्हीं में से थे, नसबी भाई भी और हमदर्द भी। दावत दीन, क्या कहा हज़रत सालेह ने? पहला पैगाम तौहीद। कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। ये वही पैगाम है जो हर नबी ने दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह। दूसरा पैगाम एहसान याद दिलाना। उसी ने तुम्हें ज़मीन से पैदा किया और उसी में आबाद किया, बस उससे मग़फ़िरत मांगो और उसकी तरफ रुजू करो। तीसरा पैगाम नसीहत और खैर खाही। अतुतरकून फ़ीमा हाहुना आमिनीना फ़ी जन्नातिन व उयूनिन व ज़ुरूइन व नख़लिन तुलउहा हदीमुन। अस्वादिउ 146 से 148। क्या तुम्हें यहाँ की नेमतों में अमन से छोड़ दिया जाएगा, बागों, चश्मों, खेतों और नर्म फलों वाले खजूरों में? यानी ये नेमतें हमेशा नहीं रहेंगी, शुक्रगुजार बनो। कौम का रद्द-ए-अमल, तकब्बुर और इनकार। पहला रद्द-ए-अमल तकज़ीब। क़ालू या सालिहु क़द कुन्त फ़ीना मरजूवन क़ब्ल हाज़ा अतनहाना अन नअबुद मा यअबुदु आबाउना। हूद 62। कहने लगे, ए सालेह, तुम इससे पहले हम में उम्मीद का मरकज़ थे, क्या तुम हमें उनकी इबादत से रोकते हो जिनकी हमारे बाप दादा पूजा करते थे? कैसा जवाब है! ईमान की दावत के बजाय बाप दादा की रिवायत का हवाला। दूसरा रद्द-ए-अमल मुतालबाए मोजज़ा। कौम ने कहा, अगर सच्चे हो तो कोई मोजज़ा दिखाओ। यहाँ से वो अजीम वाक़या शुरू होता है जो तारीख़ में सुनहरी हुरूफ से लिखा गया। ऊँटनी का मोजज़ा, तफ़सीली बयान। ऊँटनी का ज़ुहूर। कौम ने एक मख़सूस पत्थर की तरफ इशारा किया और कहा, इस पत्थर से ऊँटनी निकाल दो। अल्लाह ताला के हुक्म से वो ऊँटनी पत्थर से मोजज़ाना तौर पर निकली। व आतईना समूदन नाक़त मुबसुरतन। अल-इसरा 59। और हमने समूद को ऊँटनी दी जो आंखें खोलने वाली रोशन निशानी थी। हाज़िही नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन। अल-आराफ 73। ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुम्हारे लिए निशानी है। इमाम इब्न कसीर तफ़सीर इब्न कसीर में लिखते हैं कि ये ऊँटनी आम ऊँटनियों से मुख्तलिफ थी। अजीमुल जिस्सा थी, दूध इतना देती थी कि पूरी कौम सैर हो जाती, पानी के चश्मे पर बारी बारी आती। ऊँटनी की शरायत। हज़रत सालेह ने वाज़िह फरमाया, फ़ज़रूहा ताकुल फ़ी अर्दिल्लाहि वला तमस्सूहा बिसूइन फ़यअख़ुज़कुम अज़ाबुन अलीमुन। अल-आराफ 73। इसे छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में चढ़ती रहे और इसे तकलीफ़ न दो, वरना दर्दनाक अज़ाब आएगा। पानी की बारी। वनब्बिअहुम अन्नल माअ क़िस्मतुम बैनहुम कुल्लु शिर्बिम मुहतदरुन। अल-क़मर 28।
انہیں بتا دو کہ پانی ان کے درمیان تقسیم ہے، ہر باری پر حاضر رہنا ہے۔ ایک دن اونٹنی پانی پیتی، ایک دن قوم پانی استعمال کرتی، اور اونٹنی کے دودھ سے پوری بستی سیراب ہوتی۔ قوم کا اونٹنی سے تکلیف دہ سلوک۔ کچھ عرصہ گزرا، قوم نے نافرمانی شروع کی۔ اونٹنی ان کی چراگاہوں میں آتی تو برا لگتا، پانی کی باری آتی تو تکلیف ہوتی۔ اونٹنی کو قتل کرنا، المناک واقعہ۔ قاتل کون تھا؟ فعقروا الناقة وعتوا عن امر ربهم، الاعراف 77۔ پس انہوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں اور اپنے رب کے حکم سے سرتابی کی۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس اونٹنی کو ایک ایسے شخص نے ذبح کیا جو اپنی قوم میں عزت دار، طاقتور اور با اثر تھا، جیسے ابو زمعہ۔ امام قرطبی تفسیر الجامع لاحکام القرآن میں لکھتے ہیں کہ اصل قاتل قدار بن سالف تھا، جو قوم کا سردار اور پہلوان تھا، لیکن چونکہ پوری قوم کی رضامندی تھی اس لیے سب کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا۔ اذ انبعث اشقاہا، الشمس 12۔ جب ان میں سے بدترین اٹھا۔ حضرت صالح کی تنبیہ۔ فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها فکذبوہ فعقروها فدمدم علیہم ربهم بذنبهم فسواها۔ پس اللہ کے رسول نے کہا، اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی باری کا خیال رکھو، تو انہوں نے اسے جھٹلایا اور اونٹنی کو ذبح کر دیا۔ پس ان کے رب نے ان کے گناہ کی وجہ سے انہیں ہلاک کر دیا اور سب کو برابر کر دیا۔ حضرت صالح نے فرمایا، تمتعوا فی دارکم 3 ایام ذالک وعد غیر مکذوب۔ اپنے گھروں میں 3 دن مزے کر لو، یہ وعدہ جھوٹا نہیں ہوگا۔ تفسیر ابن کثیر کے مطابق پہلے دن چہرے زرد، دوسرے دن سرخ، تیسرے دن سیاہ ہو گئے، پھر عذاب آ گیا۔ عذاب الہی، قوم کا خاتمہ۔ وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ۔ اور جنہوں نے ظلم کیا انہیں ایک چیخ نے آ لیا اور وہ اپنے گھروں نے اوندھے پڑے رہ گئے۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ۔ امام طبری تفسیر جامع البیان میں لکھتے ہیں، یہ ایک ہیبت ناک آسمانی چیخ تھی جس نے پوری قوم کو لمحوں میں ختم کر دیا۔ حضرت صالح کا درد دل۔ فَتَوَلَّى عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ۔ پس وہ ان سے منہ موڑ گئے اور کہا، اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا اور خیرخواہی کی، مگر تم خیرخواہوں کو پسند نہیں کرتے۔ کتنا دردناک جملہ ہے، مگر تم خیرخواہوں کو پسند نہیں کرتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کھنڈرات سے گزرنا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے موقع پر مدائن صالح سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا، اس قوم کی بستی میں روتے ہوئے داخل ہو، اگر رونا نہ آئے تو رونے کی کیفیت بناؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ عذاب تمہیں بھی آ لے۔ بخاری 4333۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کا پانی پینے سے منع فرمایا اور کنواں جو اونٹنی کا تھا اسے بتایا۔ دروس قرآنی ہمارے لیے سبق۔ نعمتوں کی ناشکری عذاب کو دعوت دیتی ہے۔ قوم سمود کو پہاڑ، باغ، پانی، صحت سب کچھ ملا مگر شکر نہ کیا۔ آج ہم بھی نعمتوں میں ڈوبے ہیں، سوچیں ہم کتنا شکر ادا کرتے ہیں۔ باپ دادا کی روایت دلیل نہیں۔ قوم نے کہا، ہمارے آباء و اجداد یہی کرتے تھے۔ یہ وہی غلطی ہے جو آج بھی ہوتی ہے۔ حق کو حق کی دلیل سے پرکھیں، رسم و روایت سے نہیں۔ ظلم اجتماعی ہو تو عذاب بھی اجتماعی ہوتا ہے۔ قاتل ایک تھا مگر عذاب پوری قوم پر آیا کیونکہ سب کی رضامندی تھی۔ آج کے معاشرے میں برائی کو خاموشی سے دیکھنا بھی شراکت ہے۔ اللہ کی نشانیوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ اونٹنی اللہ کی نشانی تھی، اسے ہلاک کیا تو قوم ہلاک ہوئی۔ آج اللہ کے احکام، شعائر اسلام کا مذاق اڑانا اسی راستے کی طرف لے جاتا ہے۔ داعی حق کی قدر کریں۔ حضرت صالح نے کہا، تم خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے۔ آج جو علماء، داعی، اصلاح کرنے والے ہیں انہیں ستانا قوم سمود کا وتیرہ ہے۔ 3 دن کی مہلت، زندگی کی مثال۔
وہ 3 दिन जानते थे कि मरेंगे मगर तौबा ना की। क्या हम भी इसी तरह मौत को जानते हुए गफलत में नहीं? ताकत, दौलत और इमारतें बचा नहीं सकतीं। पहाड़ तराशने वाले, महल बनाने वाले, एक चीख ने सब मिटा दिया। एटम बम, फौज, दौलत, अल्लाह के अजाब के सामने कुछ नहीं। इख्तितामिया। अजीज़ान गिरामी, कौम समूद की ये दास्तान कुरान ने बार बार इसलिए बयान की कि हम सबक लें, तमाशा न देखें। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्न फी ज़ालिका लइबरतन लिउलिल अलबाब। आले इमरान 13। बेशक इसमें अक्ल मालों के लिए बड़ी इबरत है। अल्लाह ताला हमें कुरान से हिदायत लेने, नेमतों का शुक्र अदा करने और अल्लाह के अहकाम की तामील करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर ये लेक्चर मुफीद लगा तो शेयर ज़रूर करें। यह सदक़ाए जारिया है।